अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। डॉक्टर अजीज कुरैशी की खिदमत में हाजिर। ये आपका अपना रेडियो स्टेशन हम यही चाहते हैं कि हमारे पास कोई मैजिकल वैंड हो, जादू की कोई छड़ी हो और हम उसको हवा में लहराएं और हमारी तमाम प्रॉब्लम्स दूर हो जाएं, मगर ऐसा होता नहीं है। प्रॉब्लम्स दूर करने के लिए भी हमें कुछ कोशिश करनी पड़ती है, कुछ मराहिल से गुजरना पड़ता है, और जो लोग ज्यादा प्रॉब्लम्स हल कर लेते हैं, ज्यादा प्रॉब्लम्स को अच्छे तरीके से निगोशिएट करते हैं, डील करते हैं, उनकी वर्थ भी उतनी ही बढ़ती जाती है। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज में मौजूद हैं डॉक्टर सदाकत अली, और आज के प्रोग्राम में प्रॉब्लम उड़न छू में जो हमने पहला टॉपिक रखा है वो है चॉइस ऑफ ए लाइफ पार्टनर। अब देखिए, इसमें जिंदगी जो है उसको अच्छा गुजारने के लिए बहुत जरूरी है कि हमारा पार्टनर बहुत अच्छा हो। और एक साहब ने यूं कहा कि मुझे कोई भी प्रॉब्लम हो, डॉक्टर साहब मैं आपसे भी शेयर कर रहा हूं और सुनने वालों से भी जी, कहते हैं कि कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम हो, मुझे वो प्रॉब्लम नहीं लगती। मैं अपने वॉलेट में अपने वाइफ की तस्वीर रखी हुई है, और बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम भी हो, मैं वॉलेट खोलता हूं, अपनी बीवी की तस्वीर देखता हूं, और मुझे वो प्रॉब्लम कुछ भी नहीं लगती। लोग, जो सुनने वाला था उसने कहा, वाह आप अपनी बीवी से इतना प्यार करते हैं, इतनी मोहब्बत करते हैं कि उसकी तस्वीर देख के आपको लगता है कि हर चीज जो है रिलैक्स हो गए हैं आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसने कहा, नहीं भाई ये बात नहीं, तुम समझे नहीं। असल बात यह है कि जब मैं अपनी बीवी की तस्वीर देखता हूं तो मैं कहता हूं कि अगर मैं इस प्रॉब्लम को संभाल सकता हूं और इतने साल इससे निवाह कर सकता हूं, तो बाकी प्रॉब्लम कौन सी प्रॉब्लम? जी बिल्कुल ऐसा। जब आप लतीफ़ा शुरू कर रहे थे तो मुझे अंदाजा था कि आप यहाँ पहुंचने वाले हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि बीवी या खामद जो है, इस नजर से उसे देखना पड़े तो बहुत मुश्किल हो जाती है। हालांकि ये एक बड़ा ही खूबसूरत रिश्ता है, लेकिन ये खूबसूरत रिश्ता बनाना पड़ता है। ये बना बनाया रेडीमेड नहीं मिलता। Really? कुछ लोगों का ऐसा ख्याल है कि ज़हनी हम आहंगी होती है और रिश्ते जो हैं, जोड़े जो हैं, वो ऊपर हेवंस में और जो है आसमानों पे बनते हैं। मुझे उसकी बात एक और याद आ गई। आई एम नॉट ट्राइंग टू बी वेरी क्रिटिकल, इट्स जस्ट ऑन ए लाइटर वेन। कुछ ऐसा कहते हैं कि हेवंस आर मेड ऑन इन स्काईज बट सफर्ड ऑन अर्थ। तो कुछ लोगों का ऐसा है कि भाई जोड़े तो ऊपर बनते हैं, मगर जब सचमुच की जिंदगी में हम इकट्ठे रहना शुरू करते हैं, मियाँ बीवी इकट्ठे रहना शुरू करते हैं, तो बहुत से मसाइल जो हैं आड़े आ जाते हैं। अच्छा, मैं आपको बताऊं, इत्तेफाक से कुछ नहीं होता। यानी हमें जो शादीशुदा जिंदगी में मसाइल आते हैं या मुश्किलात आती हैं, तो ये इत्तेफाकन नहीं होता, वी आस्क्ड फॉर इट। हम उसको जब प्रॉपरली प्रिपेयर नहीं करते तो फिर काम भी अच्छा नहीं होता। वो कहते हैं ना, लक फेवर्स द प्रिपेयर्ड माइंड। अगर हम अच्छी तरह से पहले समझ लें कि ये काम कैसे करने का है, तो फिर बाद में कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। पहले से इसकी भी तैयारी करनी पड़ती है, पूरी जिंदगी की जैसे तैयारी करनी पड़ती है, अपने रोजगार की तैयारी करनी पड़ती है। जैसे मैं अभी थोड़ी देर पहले बात कर रहा था कि अक्सर हम सेमिनार्स में जब बात करते हैं लोगों से, तो ये बात करते हैं कि 19, 23, 31, 37, 35 ये सब सालों की जो लड़कियां हैं, अगर आपके सामने हों और सब ने फैसला कर लिया हो कि अब शादी करनी है। 37 साल की भी लड़की है? हाँ जी बिल्कुल। 45 की भी लड़की है। ठीक है। और ये कभी गलती ना कीजिएगा, लड़की के अलावा कुछ समझ नहीं। मैं समझ गया सर। अच्छा, तो अक्सर जवाब ये आता है कि जो 19 साल की है उसके पास तो 6-7 साल हैं जो शादी के लिए, शादी की तैयारी करने के लिए। उसके पास तो बहुत टाइम है। वो आराम से रिलैक्स होकर फैसले कर सकती है। 19 साल की लड़की के पास। और जो 23 साल की है उसको थोड़ा सा तेज होना पड़ेगा, उसके पास 3-4 साल है। और जो 25 साल की है उसके पास बस अब 2 साल है। और जो 29 साल की है उसके पास कोई टाइम नहीं है, वो सब काम छोड़ के शादी कर ले भी। बाकियों का हाल आप खुद सोच लें। लेकिन इस सवाल का सही जवाब यह है कि तमाम लड़कियों के पास शादी का फैसला करने के बाद एक ही जितना टाइम है। टाइम कहीं भागा नहीं जा रहा है। सबको 1.5 साल में अपने आप को शादी की जिम्मेदारियों के लिए तैयार करना है, और इन जिम्मेदारियों के साथ साथ सही लाइफ पार्टनर क्या होता है, उसको चुनना कैसे होता है, हमारे मुआशरे में उसकी क्या गुंजाइशें हैं, किस तरह से उन गुंजाइशों को बेहतर बनाया जा सकता है। इसको एक मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट अगर आप ज़हन में रखें, जो कि विच इज़ वेरी क्रूअल। अगर हम बात करें रिश्ता चुनने का, तो बेसिकली जो कुछ भी हो रहा होता है लड़की का रिश्ता चुनने के लिए, उसे अगर कोई नाम दिया जा सकता है तो मार्केटिंग का नाम दिया जा सकता है। गुड लॉर्ड। चाहे वो आप बराह रास्त कर रहे हो,
چاہے انڈائریکٹلی کر رہے ہوں، چاہے اس کے لیے کسی ایسے پروفیشنل کو چنے جس کی آپ خود بھی کوئی اتنی عزت نہیں کرتے، تو وہ آپ کے لیے کیا کوئی اچھا کام کرے گا. یعنی رشتے کرانے والوں کے بارے میں ہمارا امیج کیا ہے. وہ ایک زمانے میں ان کو وچولنی اور ایسے تمام لوگوں کے بارے میں ہمارا امیج اچھا نہیں ہوتا، اور ہم ان کو ڈانٹ ڈپٹ بھی کرتے ہیں کہ جلدی سے کوئی اچھا رشتہ ڈھونڈ کے لاؤ، یہ کیا رشتہ ڈھونڈ کے لائے، اور وہ ہماری ڈانٹ ڈپٹ کھا کے بھاگ دوڑ کر کے کوئی نہ کوئی رشتہ کرانے کی کوشش کرتے ہیں. اور میرج بیوروز بھی ہیں اب تو. میرج بیوروز کا بھی امیج آپ کو پتا ہے کہ کیسا ہے ہمارے معاشرے میں. میرج بیوروز جو ہے ان کے بارے میں بھی لوگوں کے شکوک و شبہات ہیں، وہ شک کی نظر سے آگے چلتے ہیں. پھر ایسے واقعات بھی ہوتے ہیں جس سے کہ لوگوں کو منفی تجربات میں سے گزرنا پڑتا ہے. تو جو بات تھی کہ اس کے لیے ٹائم پراپر چاہیے، پھر اس کے لیے پراپر تیاری چاہیے، اور یہ صرف لڑکیوں کو نہیں چاہیے. مجھے بتائیے کہ ایک 23 سال 25 سال 35 سال اور 45 سال کے لڑکے کو آپ کتنا ٹائم دیں گے شادی کا فیصلہ کرنے سے لے کر اسے ایگزیکیوٹ کرنے تک، یعنی شادی کرنے تک آپ کتنا ٹائم دیں گے؟ یہ بھی کوئی عمر کے حساب سے ہوگا یا وہی 1.5 سال. ایک بات مجھے یاد آ گئی، جیسے آپ نے یہ بات بہت اچھی کہی، لڑکیوں کی بات، آپ نے لڑکوں کی بھی بات کی، اور آپ نے عمر بتائی کہ بھئی 19 سال 25 سال 30 سال 45 سال کا لڑکا. تو ایک صاحب تھے، وہ تقریباً کوئی 70 کے پیٹے میں تھے، تو وہ شادی کرنے لگے. تو انہوں نے، لوگوں نے، دوستوں نے ان کو کہا کہ بھئی کچھ عقل کرو، اس عمر میں شادی نہ کرو، پرابلم ہوگی. تو جو لڑکی ان سے شادی کر رہی تھی، پہلے میں اس کی بات کرتا چلوں. اس لڑکی سے پوچھا گیا کہ آپ 70 سال کے صاحب سے شادی کیوں کر رہی ہیں؟ انہوں نے کہا دراصل مجھے ان کے 2 فیکٹرز جو ہیں مجبور کر رہے ہیں کہ میں ان سے شادی کروں. ایک تو ان کی انکم، اور دوسرے ان کے دن کم. اور وہ جو صاحب تھے جو 70 سال کے جو شادی کر رہے تھے، تو انہوں نے کہا مجھے شادی کا اس لیے مزہ آتا ہے، اور میں اس لیے کر رہا ہوں کہ چاہے میں 25 سال کا تھا جب میں نے پہلی شادی کی تھی، اور چاہے اس کے بعد جتنی بھی شادیاں کی، آج 70 سال کا ہوں، تو جب شادی نگاہ کے وقت وہ کہتے ہیں منڈے نو بلاؤ، تو وہ وہی والی بات جو ہے وہ منڈا ہی رہتا ہے. چلو لڑکا دیکھنے چلتے ہیں، لڑکا دیکھنے چلتے ہیں. تو یعنی آپ کا کہنے کا مقصد یہ آن اے سیریس نوٹ کہ چاہے لڑکی ہو چاہے لڑکا ہو، شادی جو ہے اس کے لیے ایک پریپریٹری فیز ہونا چاہیے. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا آگے چل کے پروگرام میں کہ وہ پریپریشن کیا ہے. ایک میرا یہ سوال ہے. اور دوسری بات جو آپ نے، یعنی کہ ایک ہلکا سا وہ کہتے ہیں زور کا جھٹکا ذرا ہلکے سے لگے، کہ یہ مارکیٹنگ ہے. میرج از آلسو اے کائنڈ آف مارکیٹنگ. اس میں آپ کو اپنے آپ کو مارکیٹ کرنا ہوتا ہے، لڑکے کو مارکیٹ کرنا ہوتا ہے یا لڑکی کو مارکیٹ کرنا ہوتا ہے، پچ کرنا ہوتا ہے، سو دیٹ دے کین گیٹ اے رائٹ پارٹنر. از دیٹ کریکٹ؟ بالکل ٹھیک بات ہے. یہ بلکہ جیسے ایک جاب تلاش کرنا ہے، اس میں بھی آپ کو اپنی مارکیٹنگ کرنی پڑتی ہے. آپ ایک جاب کرنا چاہتے ہیں اور ایک دن آپ کینڈیڈیٹ بن کے کسی جگہ پہ بیٹھے ہوتے ہیں اور وہاں کا باس آپ سے ملتا ہے، اور مثال کے طور پر باس آپ کو کہے کہ جی آپ یہاں جاب کرنے آئے ہیں، تو آپ کی ذمہ داریاں یہ ہوں گی کہ آپ یہاں سارا دن کام کاج کریں گے جس سے کہ اس ادارے کا کاروبار چلے گا. اس کے علاوہ جب میرا موڈ خراب ہوگا تو آپ میرا موڈ اچھا کریں گے، اور جب میں بہت لو فیل کر رہا ہوں گا تو آپ مجھے سپورٹ کو بھی آئیں گے، اور آپ وقت پہ آئیں گے یہاں پہ جاب پہ، اور آپ کے واپس جانے کا کوئی وقت نہیں ہوگا. اور آپ میں سینس آف ہیومر بھی ہونی چاہیے. جب میں نہ ہنسوں تو آپ نے مجھے ہنسانا ہے، اور جب میری آنکھوں میں آنسو ہوں تو آپ نے ان آنسوؤں کو جو ہے اپنے سینے سے لگانا ہے. تو یہ ساری ذمہ داریاں اگر وہ باس بتائے تو کس تنخواہ پہ وہ شخص وہاں جاب کرنے کے لیے تیار ہو سکتا ہے؟ میرے خیال میں اس کے لیے شادی کرنی پڑے گی. تو شادی بھی ایک ایسا جاب ہے جس میں آپ کو یہ 24 گھنٹے یہ ذمہ داریاں پوری کرنے کی توقع رکھی جاتی ہے آپ سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کچھ نہ کچھ سوچوں کا بدلنا ضروری ہوگا، جس پہ ہم ابھی باتیں کریں. بالکل صحیح ہے.